अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो पिछला व्लॉग आप लोग देख चुके हैं, तो उसके मुताबिक वो व्लॉग था मेहंदी लगाई का, जहाँ पे सादिया की मेहंदी लगाई हुई थी। और उससे पहले मैंने एक व्लॉग अपलोड किया था जो कि था उसका रस्म जुल्फ़ कुशाई का। तो वो वाला व्लॉग जो है ना, किसी मतलब टर्म पॉलिसीज़ की वजह से यूट्यूब ने रिमूव कर दिया था। तो व्यूअर्स, यहाँ पे आज थी मेहंदी, मतलब मेहंदी थी और मेहंदी की रात थी आज। तो आज हम लोग देर से पहुँचे हैं, मतलब मैं, भाभी और मेरी छोटी सिस्टर। बहुत देर हो गई थी हमें, तो हम हॉल में काफ़ी देर से पहुँचे हैं। और उसके बाद जी यहाँ पे चल रहा था फ़ोटो शूट और वीडियोस वगैरह हम लोग बना रहे थे। सादिया तैयार होके पार्लर से आ गई थी और यहाँ पे इब्राहिम को देखें, ये अपनी डांस में मसरूफ़ था। तो बच्चे जो होते हैं ना, वो इतने ज़्यादा मतलब एक्साइटेड होते हैं ना शादियों पे, क्योंकि वो डांस वगैरह करते हैं और उनकी एक अपनी ज़िंदगी होती है। दो इब्राहिम और असफान, एक तो इन लोगों ने पूरी जो शादी है ना उसमें सिर्फ एक ही सॉन्ग प्ले करवाया, नक दा कोका। पता नहीं इन लोगों का क्यों इतना फेवरेट सॉन्ग है ये वाला। तो यहाँ पे वीडियो वगैरह, मतलब अभी लोग आए हुए थे लेकिन इतने ज़्यादा तो नहीं आए हुए थे। तो वो यहाँ पे फ़ोटो शूट वगैरह और वीडियो वगैरह जो थे ना, सब लोग स्टेज पे बनवा रहे थे। अभी जो थी दुल्हन, उसे हम लेकर नहीं आए थे, वो वेटिंग रूम में बैठी थी। और यहाँ पे उसके दूल्हे वाले आ गए थे, मतलब मेहंदी लगाने के लिए लड़के वाले आ गए थे और हम उन्हें रिसीव करने के लिए यहाँ हॉल के दरवाजे पे आ गए थे कि ताकि उन लोगों को हम आगे आकर रिसीव करें। तो यहाँ पे देखें जी, आप लोग एंजॉय करें। क्या एंजॉय करेंगे, मेरे कपड़े और मेरे पाँव एंजॉय कर रहे हैं आप लोग। तो यहाँ पे मैं मतलब बस वीडियो कैप्चर कर रही थी, लेकिन ये ना थोड़ा बहुत मैंने यहाँ से क्लिप जो है ना कट करने हैं, जो कि ज़्यादा मतलब मैंने ऐड कर दिए हैं जो कि ऐड नहीं करने थे। तो वो मैं इंशाल्लाह बाद में कर दूँगी। और बाकी जी यहाँ पे देखें, दूल्हे वाले आ गए थे और यहाँ पे भी फेस रिवील नहीं है इन लोगों का, मतलब सामने नहीं है, मैं ब्लर कर दिया मैंने। तो ये बात आपको मैं बार बार भी बताती हूँ, और कि प्राइवेसी की वजह से जो है ना, किसी का भी फेस यहाँ पे मैं यूट्यूब पे नहीं लगाती ना। पहले मैं अपना लगाती थी, अब अपना भी मैं इतना ज़्यादा नहीं लगाती, थोड़ा बहुत लगाती हूँ बस। वैसे तो आप लोगों को पता है, वीडियो जब कैप्चर होती है तो कोई ना कोई इंसान किसी की साइड पासा वो आ ही जाता है, सॉरी। तो छोड़ें। यहाँ पे जी देखें कितनी माशाल्लाह से प्यारी लग रही हैं सब। और ये जो फ्रंट पे पहले आ रही हैं, ये थी दूल्हे की फूफो, और उसके साथ थी उसकी सिस्टर, कज़नें और सब लोग। तो उनकी मेहंदी की थालियाँ चेक करें जी, बड़ी खूबसूरत किस्म की मेहंदी की प्लेटें हैं। और ये देखें जी, हाँ जी। तो व्यूअर्स, यहाँ पे मतलब मेहंदी लगाने के लिए बारात जो थी, दूल्हे वाले पहुंच चुके थे हाल में, और उनका चल रहा था फ़ोटो सेशन। और वीडियो वगैरह जो थी वो बना रहे थे कैमरामैन, और वो आहिस्ता आहिस्ता से आप लोगों के सामने स्टेज के पास फाइनली पहुंच गई हैं। एक तो जहाँ पे ये फ़ोटो वगैरह का सिस्टम होता है ना, इंसान को कोई घंटे लग जाते हैं स्टेज तक आने में। तो व्यूअर्स, यहाँ पे देखें सब लोग खड़े हैं, भाभी खड़ी है, बच्चे, ये बच्चे देखें जी। हाँ जी। तो एक तो इनसे मिलें, ये जी फ़ैन है मेरे छोटे छोटे सारे, ये मेरे व्लॉग देखते हैं। इन लोगों ने मुझे कहा है कि हम आपके सारे व्लॉग देखते हैं और आप हमें अच्छी लगती हैं, तो थैंक यू सो मच। हाँ जी। तो व्यूअर्स, यहाँ पे मेहंदी की प्लेटें वगैरह, क्योंकि ये ना मैं काफ़ी दूर से ही व्लॉग कैप्चर कर रही थी, क्योंकि फ़ोटो सेशन हो रहा था और मैं उधर आगे तो नहीं जा सकती थी फिर व्लॉग कैप्चर करने के लिए। तो मैं दूर से खड़ी हुई ना इन लोगों का व्लॉग कैप्चर कर रही थी, क्योंकि उनकी मतलब तस्वीरें वगैरह बन रही थी, तो इसलिए। हाँ जी, ये देखें कोई और गजरे लेकर आई है, पता नहीं, मैं तो स्टेज पे गई ही नहीं थी। जैसे मतलब हम लोग सादिया को लेकर आए हैं इधर, अभी तो नहीं आए ना, अभी तो आएंगे। ये सॉरी, मैं थोड़ा भूल रही हूँ, वॉइस ओवर, आप लोगों को पता है मेरे व्लॉग में वॉइस ओवर होती है, तो इसलिए मुझे वो एग्जैक्ट वही चीज़ मुझे याद नहीं होती कि क्या कब क्या हो रहा था। तो वही, अभी तक हम सादिया को यहाँ पे हाल में लेकर नहीं आए थे, क्योंकि अभी वो बारात आए थे, मेहंदी लगाने वाले आए हैं ना, तो इसलिए। इसके बाद जी सादिया की एंट्री होगी, तो सादिया की एंट्री करवाने के बाद तो मैं बिल्कुल स्टेज पे गई नहीं हूँ कि ताकि मेहंदी लग रही है या वो सारा जो मतलब सिस्टम होता है, जो चीज़ें होती हैं, वो मैं कैप्चर करके आप लोगों से शेयर कर सकूं। पता नहीं उस टाइम, पता है असल में क्या हुआ था, ये असल में एक और बात हुई थी, वो आपको आगे बताऊंगी कि मैं क्यों नहीं आई। अच्छा जी, यहाँ पे ये जो हमने
لڑیاں بنائی تھی میں نے ایک ولاگ میں آپ لوگوں کو پیچھے دکھائی تھی، شاید میرے خیال میں وہ ولاگ ریموو ہو گیا زلف کشائی والا، وہاں پہ جہاں پہ ہم نے یہ خود بنائی تھی، مطلب جو ہم نے ہال سجایا تھا نا اسی کی لڑیاں پھر ہم لوگوں نے توڑ کے نا پھر ہم نے سعدیہ کی انٹری کے لیے جو تھی نا وہی اسی سے بنا لی تھی۔ تو یہاں پہ جی اب ہم سب کزن سعدیہ کی انٹری کر رہے تھے، مطلب اسے ہال میں لے کر آ رہے تھے۔ یہاں پہ بھی فیس سب کے بلر ہیں کیونکہ سوری میں آپ لوگوں سے یہ شیئر نہیں کر سکتی۔ تو یہاں پہ دیکھیں جی بڑی پیاری لگ رہی تھی ماشاء اللہ، اللہ اس کے نصیب اچھے کرے اور ہمیشہ خوش رہے۔ تو یہ دیکھیں جی بس ایک نا اصل میں سارا جو مسئلہ ہوتا ہے نا یہ فوٹو سیشن کا ویڈیو وغیرہ کا ہوتا ہے، تو آہستہ آہستہ ہمیں تو کوئی تقریباً گھنٹہ لگا ہے ویٹنگ روم سے ادھر اسٹیج تک آتے آتے۔ تو یہاں پہ پہلے تصویریں وغیرہ بن رہی تھی، ویڈیو وغیرہ جگہ جگہ پہ رکنا پڑتا تھا۔ تو یہاں پہ دیکھیں جی یہ دیکھیں میرا بیٹا آ گیا ابراہیم، یہ پپھو کے بچے جو تھے نا دونوں، انہیں نا شادی میں بالکل ہوش نہیں تھا کسی چیز کا، یہ اپنی شرارتوں میں مصروف تھے، انہیں وہاں پوچھنے والا کوئی تھا نہیں، سب اپنی مطلب اس میں تھے، خوشی میں مگن تھے، کوئی کیا کر رہا تھا کوئی کیا کر رہا تھا، انہوں نے خوب انجوائے کیا یہ دیکھیں جی۔ اور یہ ان کا یہ مسئلہ ہے، یہ نا کہیں بھی میرے نہ ولاگ میں ہے نہ ویڈیو میں ہے، باقاعدہ بھی جیسے بچوں کی ویڈیو وغیرہ لوگ بناتے ہیں یہ نہیں تھے، کیونکہ یہ ایک جگہ پہ ٹکتے ہی نہیں تھے۔ تو یہاں پہ جی کچھ ڈانس وغیرہ چل رہا تھا، تو وہ کلپ جو تھے پرائیویسی کی وجہ سے میں نے ہٹا دیے ہیں، کیونکہ وہ پھر ایسے اچھا نہیں لگتا نا یوٹیوب پہ سوشل میڈیا پہ فیملی کے ڈانس وغیرہ۔ تو ویورز یہاں پہ دیکھیں میری تو بازو میں اتنا زیادہ پین ہو گیا تھا نا، پکڑے پکڑے اوپر سے جو پھول وغیرہ ڈنڈا پھولوں والا، تو وہ پھر میں نے کہا ہے، میں نے اپنی چھوٹی سسٹر کو کہا ہے کہ اب میں ویڈیو وغیرہ تم لوگوں کی بناتی ہوں اور تم لوگ جو ہے نا تم مجھ سے چینج کر لو، تو یہ تم پکڑ لو۔ پیچھے ایک کزن کو پکڑوایا تھا، اس کے بعد اس نے مجھے کہا ہے کہ ادھر آؤ اب پیچھے سے تم پکڑو، میں نے کہا میں نے آگے سے چھوڑا ہے اور اب پیچھے سے پکڑوں، میرے بازو میں بہت زیادہ نا پین ہونے لگ گیا تھا۔ ہاں جی تو ویورز یہاں پہ جو مختلف چھوٹے چھوٹے کلپس میں نے ان کے جو وہ مہندی لے کر آئے تھے اور اس کے ساتھ جو چیزیں لے کر آئے تھے ان کے میں نے جو کلپ بنائے تھے وہ میں آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں، ماشاء اللہ سے بڑے خوبصورت ہیں جی۔ تو ویورز یہاں پہ یہ سب آپ لوگ بھی کافی شادی انجوائے کر رہے ہوں گے، کیونکہ میں نے ہر مومنٹ ہر چیز کیپچر کر کے آپ لوگوں سے شیئر کی ہے، تو یہ سب چیزیں آپ لوگوں نے امید تو ہے انجوائے کی ہوں گی۔ اصل میں نا وہ ولاگ بڑا ہی اچھا تھا جو ولاگ یوٹیوب نے میرا ڈیلیٹ کر دیا زلف کشائی کا، وہاں سے تو اصل شادی شروع ہوئی تھی، شروعات ہوئی تھی، یہ تو اب درمیان والے فنکشن ہیں سارے۔ یہاں پہ جی کوئی کسی سائڈ سے کوئی کسی سائڈ سے، جہاں جس کو جگہ ملتی تھی وہیں پہ وہ بندہ رک جاتا تھا۔ تو یہاں پہ ہم لوگ اب تھک گئے تھے، ہم بالکل، میں اور میری سسٹر اور میری بھابھی، ہم آ کر سٹیج کے سامنے جو تھی نا صوفے لگے ہوئے تھے ان پہ آ کر بیٹھ گئے تھے، اور سوری وہاں پہ اب فنکشن ہو رہا تھا مہندی کا، وہ لڑکی کو مہندی وغیرہ لگا رہے تھے اور تصویریں وغیرہ بھی سب لوگ جا کر بنوا رہے تھے کیونکہ دولہے والے آ چکے تھے۔ اور یہاں پہ ابراہیم اور اسفند مطلب بلون پہ ایک دوسرے سے اتنا زیادہ لڑ رہے تھے نا، یہ جو چیز اسفند اٹھاتا ہے وہ میر ابراہیم کہتا ہے میں اٹھاتا ہوں، اور جو وہ اٹھاتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ بھائی ہے نا بس تقریباً ایک جتنے۔ یہاں پہ وہ لوگ مہندی لگوا رہے تھے، تصویریں بنا رہے تھے، اور اس سائڈ پہ جی کھانا شروع ہو گیا تھا۔ تو سعدیہ ہمیں بلا رہی تھی کہ آؤ مجھے مہندی لگاؤ، سب لگا رہے ہیں، لیکن ہمیں ہوش نہیں تھا، ہمیں کھانا دیکھ کر ہم تو بیٹھ گئے، میں نے کہا میں تو بالکل جاتی نہیں ہوں، میں تو کھاؤں گی کھانا، اس کے بعد جو ہوگا بعد میں کریں گے۔ میں نے کہا بس فنکشن ہو گیا، وہ مہندی انہوں نے لگانی تھی لگا لی ہے، تو اب ہم تو نہیں اٹھتے، ہم تو سارے جو تھے نا مطلب بھابھی، میں، میری سسٹر، ہم لوگ تو یہاں پہ بیٹھ گئے ہیں اور آرام سے کھانا انجوائے کر رہے تھے۔ پھر جب رات کو واپس آئے ہیں تو سعدیہ کہہ رہی تھی کہ میں بلا رہی تھی پہلے، پھر جب میں نے دیکھا ہے نا کھانا بھائی آ گیا ہے تو میں نے کہا اب وہ نہیں آئیں گی، اب وہ کھانے میں بزی ہو گئی ہیں، کیونکہ کھانے کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں ہے، سب سے پہلے کھانا، بعد میں کوئی اور فنکشن یا کوئی اور پکچر یا کوئی اور کام، کیونکہ کھانا ضروری ہوتا ہے نا، آپ لوگوں کو پتہ ہے شادی کا کھانا ویسے بھی بڑا ہی مزیدار ہوتا ہے، تو اس لیے پھر ہم لوگ ویسے بھی اتنی زیادہ دیر ہو گئی تھی نا جس کی وجہ سے بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی ہم لوگوں کو، نہیں تو ورنہ مہندی لگانے چلے جاتے، اتنی کوئی بات نہیں تھی، تو اس لیے نا پھر نہیں گئے، نہیں مطلب یہ نہیں کہ کسی وجہ سے نہیں گئے، کھانے کی وجہ سے نہیں گئے، کھانے پہ بیٹھ گئے ہیں کھانا کھانے، بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی ہم لوگوں کو اس لیے۔ تو صبح کا ناشتہ کیا تھا، وہ بھی ناشتہ بھی اتنا زیادہ نہیں کیا تھا، صرف چائے کا کپ اور کوئی پتہ نہیں بسکٹ کھایا بھی تھا کہ مجھے تو اب یاد بھی نہیں ہے، نہیں کھایا تھا۔ اصل میں نا شادی والا گھر تھا، اتنی زیادہ مصروفیات تھی، اتنا زیادہ ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا کہ بندہ کوئی ناشتے کرے یا کچھ کرے، ایک تو بہت زیادہ مطلب 2-3 بجے رات کو سونا اور پھر صبح جلدی اٹھنا، پھر اتنا
इतना ज़्यादा इंसान का दिल ही नहीं होता, सुबह वैसे भी मेरा दिल नहीं करता नाश्ता करने को, तो वहाँ पे उनके घर तो बिल्कुल मैं जस्ट कोई चाय का कप ही पी लेती थी, बाकी इतना खाना वगैरह नहीं खाया। तो फिर तैयारी करते रहे हैं और रात को फिर लेट हो गए थे मेहंदी मेहंदी के फंक्शन में लेट पहुँचे हैं। और फिर यहाँ पे सारी रस्में करने, मतलब मेहंदी की एक रस्म नहीं की थी, बाकी सारी रस्में करने के बाद मेहंदी तो अब उन लोगों ने लगानी थी ना, हमने थोड़ी लगानी थी, वैसे लगानी थी, लगाई नहीं है, तो वो फिर इसलिए नहीं लगा सके, बस खाना खाया है हम लोगों ने बड़ा इंजॉय करके। उसके बाद जी रात को तकरीबन टाइम था ये 2 से ढाई बजे का टाइम था, और यहाँ पे मेरी कज़न जो थी इस्लामाबाद वाली, वो केक लेकर आई थी सादिया के लिए, मेहंदी सादिया की मेहंदी। वो इतना ज़्यादा हमें मतलब जल्दी में थे ना, वो केक भी हम घर भूल गए थे, हालांकि वहाँ हाल में ले जाना था, वहीं पे इसने कट करना था। तो वो जब हम वापस आए हैं तो सादिया ने कहा यहीं पे ना चलो मैं केक कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे जी मेहंदी लगाई का, जब मेहंदी का केक कट कर रहे थे और सब हम बैठे थे थके हुए, लेकिन फिर भी देखें वीडियो वगैरह बन रही थी, क्योंकि व्यूअर्स के साथ भी ना हर चीज़ शेयर करनी होती है। तो अल्लाह हाफिज़।